बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने भी लोग बीमार हैं अल्लाह सबको तंदुरुस्ती से अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, अगर किसी का दिल कमज़ोर हो जाए तो उसके पूरे जिस्म के उज़लात यानी पट्ठे भी कमज़ोर हो जाते हैं। अगर आपके पूरे जिस्म यानी पूरी बॉडी के पट्ठे यानी उज़लात कमज़ोर हो गए तो फिर आपके जिस्म में एनर्जी कम हो जाएगी, यानी आप अपने आप को कमज़ोर फील करेंगे। आपके कंधे और आपकी गर्दन दर्द करेगी, टांगें दर्द करेंगी। आपको नींद जो है वो ज़्यादा लेना पड़ेगी और आपको रेस्ट ज़्यादा करना पड़ेगी, आप काम कम कर पाओगे। तो आज हम इंशाअल्लाह इस हवाले से डिस्कस करेंगे कि उज़लात यानी दिल को मजबूत किस तरह से किया जाता है। अगर एक एग्जांपल है कि दिल मजबूत होना चाहिए, छोटे मोटे जो मामलात हैं वो बंदा खुद ही हैंडल कर लेता है, कोई मसला नहीं होता। तो जिस बंदे का दिल कमज़ोर होता है वो छोटी छोटी बातों से डरता है, छोटे छोटे हादसात उसके लिए बड़े साबित होते हैं। हर वक्त टेंशन, डिप्रेस और इस तरह के मामलात, एंग्जाइटी में रहता है। और एक बड़ी अहम बात है कि जिस बंदे का दिल कमज़ोर होता है उसकी दिल की धड़कनें तेज़ होती हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, वो बंदा किसी की आंखों में आंखें डाल के बात नहीं कर सकता। जिस बंदे का दिल कमज़ोर होता है वो बंदा अपनी ज़िंदगी के जो काम काज हैं वो अच्छी तरह से सर अंजाम नहीं दे सकता। जिस बंदे का दिल कमज़ोर है वो किसी परे या पंचायत में बैठ नहीं सकता। जिस बंदे का दिल कमज़ोर है वो किसी बंदे को एट द स्पॉट जवाब नहीं दे सकता। तो आइए नाज़रीन, आज हम बात करते हैं कि कौन सी ऐसी ग़िज़ाएँ, कौन सी ऐसी खुराकें और कौन सा वो मिजाज है जिसमें दिल ताकतवर होता है, उज़लात ताकतवर होते हैं, पट्ठे ताकतवर होते हैं और बंदा बिल्कुल फिट और एक्टिव होता है। नाज़रीन मोहतरम, वो मिजाज है उज़लाती मिजाज। यहाँ पे सबसे पहले एक चीज़ नोट फरमा लें कि सुदावी मिजाज और उज़लाती मिजाज में फ़र्क है। सुदावी मिजाज यानी सर्दी का मिजाज है जिसमें सर्दी तरी और सर्दी खुश्की है, जबकि उज़लाती मिजाज रियाही मिजाज है जिसमें उज़लाती असाबी और उज़लाती गुद्दी दो हालतें हैं। तो इसको हम ये कह सकते हैं कि मैं आपको आज वो ग़िज़ाएँ बताऊंगा जो कि मुहर्रिके दिल और मुहर्रिके उज़लात हैं, जो कि मैदे के निज़ाम को भी मजबूत करती हैं। और नौजवानों का जो मिजाज होता है नाज़रीन वो उज़लाती गुद्दी होता है। तो सबसे पहले जी मुहर्रिके दिल व उज़लात ग़िज़ाएँ वो होती हैं जो कि खुश्क सर्द, गाय का गोश्त, स्याह चने, कड़ी, टमाटर, हलीम, बाजरा, रोटी, बेसन, माल्टा, खोपरा, जामन, अनानास, संतरा और इस तरह की जो चीज़ें हैं वो सारी की सारी खुश्क सर्द मिजाज की हामिल होती हैं और ये दिल को मजबूत करती हैं, उज़लात को मजबूत करती हैं। इसमें जामन भी शामिल है। और इसके बाद अगर हम देखें तो अंजीर और इलाची कलां और खूब कलां जो है, इसका जो मुरब्बा है, हरीड़ का जो मुरब्बा है और बेसन स्पेशली, ये बेहतरीन है उज़लाती साबी मिजाज। कहवे की अगर हम बात करें तो इलाची कलां और खूब कलां का जो कहवा है वो बेहतरीन है। दूसरे नंबर पर आता है जी खुश्क गर्म मिजाज। इसमें आते हैं जी गोश्त, पकौड़े, भुनी हुई और तली हुई चीज़ें, बेसन की रोटी, उबले हुए अंडे, फ्राई अंडे नहीं, उबले हुए अंडे और वो भी देसी अंडे हो, अचार, करेले, मेथी, सरसों का साग, चने की दाल, प्याज, लौंग, दालचीनी, जलवतरी वगैरह जो है ये सारी की सारी उज़लाती गुद्दी ग़िज़ाएँ हैं और ये पहलवानों की खुराक है, ये जिस्म को बनाती है। इसके अलावा लौंग और दालचीनी का जो कहवा है वो भी उज़लाती गुद्दी मिजाज का हामिल है, जो कि खुश्क गर्म मिजाज और दिल को मजबूत करता है और उज़लात को मजबूत करता है।
کلونجی، کشمش، چلگوزے، میتھی، جوتری، لونگ اور اس طرح شہد ملا کر اگر ان کو استعمال کیا جائے تو یہ بھی عضلات کو مضبوط کرتے ہیں، پٹھوں کو طاقت دیتے ہیں، دل کو طاقت دیتے ہیں۔ اس حوالے سے اب صرف 2 چھوٹے چھوٹے نسخے بتا دیتا ہوں جن کو استعمال کر کے آپ اپنے دل، عضلات اور معدے کو مضبوط کر سکتے ہیں، اور پورے جسم کے جو آپ کے پٹھے درد کرتے ہیں، یہ گردن کے، کمر کے، کندھوں کے، اور پھر جن لوگوں کی ٹانگیں یا پنڈلیاں درد کرتی ہیں، یہ تمام تب ہوتا ہے جب دل میں یا تو تسکین ہوتی ہے یا پھر تقدیر ہوتی ہے یا پھر ذوف کہہ لیں ہوتا ہے، پھر ہوتا ہے یہ سارا معاملہ۔ اگر آپ کا دل اور آپ کے پٹھے مضبوط ہیں تو اس طرح کا کوئی بھی معاملہ نہیں ہوگا، اور خوراک جو ہے وہ بھی بہترین ہضم ہوگی۔ نسخہ نمبر 1 ہے جی، جو کہ عضلاتی اعصابی مزاج کا حامل ہے، یعنی خشک سرد مزاج کا حامل ہے۔ اس میں ہے جی ہلیلا سیاہ، اس کو لائٹ براؤن کرنا ہے، اس کو جنگ ریڈ بھی کہتے ہیں۔ یہ ہے جی 100 گرام آملہ، انڈین آملہ لینا ہے جی، یہ بھی لینا ہے 100 گرام۔ اس میں 50 گرام آپ نے ڈالنا ہے جی حب الاس ڈال لیں تو یہ آپ کا نسخہ جو ہے وہ مکمل ہو جاتا ہے۔ اس کا صفوف بنا لیں، صفوف بنا کے 1 گرام خوراک جو ہے وہ صبح اور شام آپ استعمال کریں، چائے پتی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، قہوے کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، صبح شام استعمال کریں۔ 2 دن کے اندر اندر، صرف 2 دن کے اندر اندر ناظرین، آپ کے جسم کی دردیں ختم ہو جاتی ہیں، دل مضبوط ہو جاتا ہے، دل کی دھڑکن نارمل ہو جاتی ہے، اور سب سے جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ شوگر کا بہترین علاج ہے۔ اگر کسی کو شوگر نہیں بھی ہے، پیشاب زیادہ آ رہا ہے، تو یہ استعمال کرنے سے اس کا جو پیشاب ہے وہ کنٹرول ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی کو نزلہ، زکام، فلو رہتا ہو، وہ باریک پانی کی طرح ہو، وہ بھی اس سے ٹھیک ہو جاتا ہے مکمل طور پر۔ تو حب الاس کی جگہ پہ آپ بیل گری بھی استعمال کر سکتے ہیں، یعنی وہ نسخہ اس طرح سے بنے گا: ہلیلا سیاہ بریاں 100 گرام، اور اس میں جو دوسری آئٹم ہے وہ ہے جی آملہ خشک، انڈین لے لیں زیادہ بہتر ہے، 100 گرام، اور تیسری آئٹم ہے بیل گری، یہ آپ نے لینی ہے جی 50 گرام۔ تو ناظرین، یہ چیزیں جتنی بھی اعصابی غدی مزاج کے حامل لوگ ہیں، یعنی تر گرم مزاج کے حامل لوگ جو ہیں، وہ عضلاتی اعصابی یعنی خشک سرد جو ہے وہ غذائیں، خوراکیں اور اس کے ساتھ میں دوائی استعمال کریں گے تو انشاءاللہ وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، ان کی تر گرم مزاج کی ساری علامات جو ہیں وہ درست ہو جائیں گی۔ دوسرے نمبر پر آتا ہے جی، بہت ہی آسان نسخہ ہے، دار چینی 2 حصہ اور لونگ 1 حصہ باریک پاؤڈر کریں، مثل غبار بنا لیں، اور یہ آپ نے لینا ہے جی 500 ملی گرام کا جو کیپسول ہے وہ بھر لیں، صبح شام کھائیں۔ یہ وہ لوگ کھائیں جن کا مزاج تر سرد ہے، یعنی ہیضہ، بہت شدید زکام، دستوں کا لگ جانا، وزن کا دن بدن کم ہونا، اور اس کے ساتھ ساتھ اعصابی عضلاتی جتنے بھی معاملات ہیں ان کے لیے یہ نسخہ بہترین ہے۔ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ عزیز اللہ پاک کرم فرمائے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ نے میرے سے رابطہ کرنا ہو تو میرا رابطہ نمبر ہے جی 0306 861109۔ دواخانہ پر تشریف لانا چاہتے ہوں تو آپ آ سکتے ہیں جی، ہمدرد سے دواخانہ، نزد جامع مسجد غوثیہ، میریہ نصیریہ، افضل ٹاؤن چونیا، ضلع قصور، پنجاب، پاکستان۔ بیمار اللہ عافیت۔